बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं अपनी बात शुरू करने से पहले आपके सामने हमारे माशरे के दो करैक्टर रखना चाहता हूँ। एक आदमी वो 5 वक्त नमाज़ पढ़ता है, उसका रवैया अपने वालदैन से, बहन भाइयों से बहुत अच्छा है। वो अपने घर वालों के साथ हुस्न सलूक से पेश आता है। अगर शादीशुदा है तो अपनी बीवी, अपने बच्चों का ख्याल बहुत अच्छे तरीके से रखता है। जब वो कारोबार करता है तो ईमानदारी से करता है। जब वो कोई जॉब करता है तो पूरी जिम्मेदारी से करता है। मुआशरे में वो कोई बिगाड़ पैदा नहीं करता। हर किसी के साथ उसका एटीट्यूड, उसका रवैया, उसका इखलाक बहुत अच्छा है। और वो समाजी कामों में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेता है। और वो हर काम जो है ईमानदारी से करता है और बुरे कामों से वो बचता है। ये हमारे मुआशरे का एक करैक्टर है। एक दूसरा करैक्टर है कि आदमी वो जानी है, शराबी है, उसका रवैया अपने बीवी बच्चों, घर वालों के साथ अच्छा नहीं है। कारोबार करता है तो उसमें बदयांती करता है। जॉब करता है तो वहाँ पर भी वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ, अपने फ़राइज़ अच्छे तरीके से अंजाम नहीं देता। मुआशरे में वो बिगाड़ पैदा करता है, करप्शन करता है, लूट मार करता है, लोगों को तंग करता है। ये दो करैक्टर हैं हमारी सोसाइटी के। अब इन दोनों में फ़र्क क्या है? अगर आप समझते हैं कि इन दोनों के हालात डिफरेंट हैं, अगर आप समझते हैं कि इन दोनों करैक्टर्स की जो है हालात डिफरेंट हैं, या इन दो करैक्टर्स की सोहबत डिफरेंट है, तो आप 100% दुरुस्त नहीं हैं। ये बात दुरुस्त है कि आपके हालात जो हैं ये भी आपकी तबीयत पर असरअंदाज होते हैं। अगर आप एक अच्छे माहौल में, अच्छी सोहबत में पले बड़े हैं तो उसका आपके करैक्टर पर अच्छा असर पड़ता है। लेकिन बाज़ औक़ात आप अच्छे हालात होने के बावजूद, अच्छी सोहबत होने के बावजूद भी आदमी बुराई की तरफ चला जाता है। तो फिर इन दो करैक्टर जो कि हमारे माशरे में आपको आम मिलेंगे, अच्छाई या बुराई, एक आदमी अच्छाई को प्रमोट कर रहा है और दूसरा आदमी जो है वो बुराई को प्रमोट कर रहा है। अब इन दोनों में फ़र्क क्या है? इन दोनों में फ़र्क है उनकी सोच का। जो आदमी अच्छाई प्रमोट कर रहा है और जो आदमी बुराई प्रमोट कर रहा है, इन दोनों में डिफरेंस है उसकी मेंटालिटी का, उसकी थिंकिंग का, उसकी सोच का। और आपकी सोच जो है ये आती है तालीम से, एजुकेशन से, आपकी तरबियत से। बल्कि मैं कहूँगा कि एजुकेशन से भी ज़्यादा आपकी तरबियत से आपकी सोच अच्छी होती है। बाज़ औक़ात पढ़े लिखे लोग भी जो हैं वो गलत काम करते हैं, लेकिन अगर आपकी अच्छी तरबियत हो तो आपकी सोच में ये मुस्बत किरदार अदा करती है। और बाज़ लोगों को ये अल्लाह की तरफ से ही अच्छी सोच मिल जाती है। अच्छाई और बुराई में फ़र्क रखने वाले इंसानों में फ़र्क होता है उनकी सोच का। अच्छी सोच का मालिक वो मुआशरे में अच्छाई प्रमोट करेगा और बुरी सोच रखने वाले आदमी मुआशरे में बुराई प्रमोट करेगा। अब मैं बात करता हूँ पाकिस्तान के मौजूदा जितने भी हालात हैं हमारी तरक्की के लिए, मुआशरे की बेहतरी के लिए, मुल्क व कौम के वक़ार के लिए। हमारी मेंटालिटी, हमारी सोच का मुस्बत होना बहुत ज़रूरी है। अब हम हर वक्त हुक्मरानों पर ही तनकीद करते रहें, जी फ़लाँ ने ये कर दिया, जी फ़लाँ ने, लेकिन हमारी मजमूई तौर पर हमारे मुआशरे की सोच कितनी है, सोच कैसी है? आप देखें, हमारे मुआशरे को देखें कि आम तौर पर हमारे लोग जो हैं, अब छोटी छोटी बुराइयों को हम बुराइयाँ नहीं समझते। जैसे झूठ हमारे सोसाइटी में आम है, बदयांती आम है, नाप तोल में कमी आम है। अब ज़ाहिर ये छोटी छोटी चीज़ें दिखाई देती हैं, लेकिन इन्होंने हमारे मुआशरे का अखलाक, हमारे मुआशरे का किरदार तबाह कर दिया है। लोग जो हैं वो बड़ों की इज़्ज़त नहीं करते, बच्चों से प्यार नहीं रखते, दूसरे की इज़्ज़त का ख्याल नहीं रखते। हर गैरतमंद आदमी की ये ख्वाहिश होती है कि मेरी बहन, मेरी वालदा, मेरी बेटी, मेरी बीवी जब गुज़रे तो लोग उसको नज़र बद से ना देखें। लेकिन हमारे मुआशरे में कितने ऐसे लोग हैं जो दूसरों की माँ, बहन, बेटियों को वो इज़्ज़त नहीं देते जो कि अपनी माँ, बहन, बेटियों के लिए पसंद करते हैं।
اس کو کہتے ہیں منافقت. یہ کتنی ہمارے معاشرے میں ہے. ملاوٹ، کرپشن، لوٹ مار. تو بیسکلی بحیثیت قوم ہمیں اپنی سوچ بدلنے کی ضرورت ہے. ہمارا ملک کبھی بھی آگے نہیں جا سکتا. ہم جتنی مرضی تقریریں سن لیں، جتنے مرضی یہ جلسے جلوس نکال لیں، جتنی مرضی ہم کوشش کر لیں، لیکن جب تک ہمارے معاشرے میں ہم لوگوں کی سوچ نہیں بدلے گی، ہماری مینٹیلٹی نہیں بدلے گی. اب پاکستان میں آپ دیکھیں، ابھی ریسنٹلی یہ جو واقعہ ہوا ہے کہ بعض پاکستانی پائلٹس کے پاس جعلی ڈگریاں نکلی ہیں. اب ہونا تو یہ چاہیے کہ بحیثیت قوم، پوری قوم جو ہے، خواہ آپ کسی بھی سیاسی پارٹی سے آپ کا تعلق ہے، کسی بھی مذہبی جماعت سے آپ کا تعلق ہے، آپ کسی بھی شعبہ ہے زندگی سے آپ تعلق رکھتے ہیں، پوری قوم کو کھڑے ہو جانا چاہیے تھا کہ یار یہ کن لوگوں نے ان پائلٹس کو بھرتی کیا، اور جو بھی ان کے ذمہ دار تھے پچھلی حکومتیں، ان پر کیس بنائے جاتے اور ان جعلی پائلٹس کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کو بھی سزا دی جاتی. ہونا تو یہ چاہیے تھا. لیکن اب دیکھیں پڑھا لکھا طبقہ جو صحافی ہیں، وہ کیسے یہ کرپٹ صحافی، وہ پچھلی حکومتوں پر تنقید نہیں کر رہے کہ کن لوگوں نے ان پائلٹس کو بھرتی کیا. وہ تنقید کر رہے ہیں عمران خان صاحب پر کہ آپ نے یہ رپورٹ پبلک کیوں کی. جس معاشرے کا پڑھا لکھا طبقہ جو ہے وہ ان کرپٹ عناصر کو ڈیفینڈ کرنے لگے، اس معاشرے کا پھر اللہ ہی حافظ ہے. کتنے بڑے مجرم ہیں جن کو پاکستان میں سزا ملی ہے، کتنے بڑے بڑے یہ مافیا، یہ کارٹلز ہیں جن کو قانون کے کٹہرے میں لایا گیا ہے. اور ستم یہ ہے، ستم ظریفی یہ ہے کہ لوگ ان کرپٹ مافیاز کے بارے میں تو بات نہیں کرتے. جو آدمی درست کرنے کی کوشش کر رہا ہے، لوگ اس کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. اب آپ مجھے بتائیں، میرا یہ پڑھے لکھے لوگوں سے سوال ہے کہ جس معاشرے میں بڑے کرپٹ مافیاز کو، بڑے مجرموں کو، بڑے یہ جو جتنے بھی یہ کارٹلز، مافیاز، یہ جو مجرم ہیں، جب تک آپ ان کو سزا نہیں دیں گے، آپ ملک کا نظام کیسے بہتر کر سکتے ہیں؟ یہ پلیز مجھے بتا دیجیے گا. اب میں بات کر رہا تھا کہ ہماری مینٹیلٹی کی، ہماری سوچ کی. جس معاشرے میں رشوت عام ہو، کرپشن عام ہو، جس معاشرے میں چوری عام ہو، قومی چوری، بجلی کی چوری، گیس کی چوری، پاکستان کے اثاثوں کی چوری، جس معاشرے میں اچھائی اور برائی میں تمیز ختم ہو جائے، اور جس معاشرے کے لوگوں کی مینٹیلٹی یہ ہو کہ اگر کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے، تھوڑی بہت ہی کرپشن جائز ہے، اچھا کام کرنے کے لیے تھوڑی سی رشوت بھی دے دیں تو یہ جائز ہے، اگر اپنا کاروبار کو فائدہ کے لیے آپ جھوٹ بھی بول رہے ہیں، تھوڑی بہت بے ایمانی بھی کر لیں، یہ بھی جائز ہے. جس معاشرے کی، جس قوم کی یہ مینٹیلٹی بن جائے، مجھے بتائیں کیا وہ قوم سروائیو کر سکتی ہے؟ کیا وہ قوم تباہ نہیں ہوگی؟ تو میرے بھائیوں، پاکستان کو اگر ہم ترقی کی راہ پر دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ پاکستانی عوام کو اپنی مینٹیلٹی چینج کرنے کی ضرورت ہے، اپنی سوچ چینج کرنے کی ضرورت ہے. ایک بری ذہنیت کا مالک، ایک بری سوچ رکھنے والا آدمی وہ معاشرے میں اچھائی پروموٹ نہیں کر سکتا، اور ایک اچھی سوچ رکھنے والا آدمی، ایک اچھی مثبت جس کی سوچ ہو، وہ معاشرے میں برائی پروموٹ نہیں کر سکتا. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک ترقی کرے تو پھر ہمیں اپنی ذہنی سوچ کو بدلنا ہوگا. اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.